अस्सलाम वालेकुम। आज जिस तरह शीरी मिज़ारी को गिरफ़्तार किया गया वो इंतहाई काबिल मज़म्मत था। ये क्या वाक़या है ये मैं आपको तफ़सीलन बताऊंगा, लेकिन इससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया इसको सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। हुआ कुछ यूँ कि जैसे ही एहतजाज की ऐलान का दिन करीब आता जा रहा है, हुकूमत पे प्रेशर बढ़ता जा रहा है और उसको रोकने के लिए उसने मुख्तलिफ हथकंडे इस्तेमाल करना शुरू किया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक तकरीबन 700 लोगों की लिस्ट तैयार की गई है जिसको सारे पाकिस्तान से गिरफ़्तार करना है इस एहतजाज से पहले पहले। कल रात आपने देखा होगा, न्यूज़ में ख़बर चल रही थी कि रात 3 बजे मुख्तलिफ पुलिस के लोगों ने बनीगाला के अतराफ़ में छापे मारे हैं और जितने लोग वहाँ मुकीम थे इमरान ख़ान की हिफाजत के लिए उनकी तलाशी के बहाने गिरफ़्तार करने आए थे, लेकिन लोगों ने एहतजाज किया और कुछ पुलिस वालों ने इस ऑपरेशन में हिस्सा लेने से इनकार किया था, पीटीआई के लोगों को गिरफ़्तार करने से इनकार किया था। तो आज आपने देखा कि इस्लामाबाद की पुलिस इंतज़ामिया में काफ़ी तब्दीलियाँ की गई हैं और अफसरान को तब्दील कर दिया गया है। शीरी मिज़ारी पे इसकी पैदाइश है 1966 की और ये 1974 का एक मुकदमा था जब इनकी उम्र सिर्फ 6 साल थी। उस मुकदमे में ख़ानदानी तकसीम का मुकदमा है, जायदाद का, और उस पर एक एंटी करप्शन ने डीजी खान में मुकदमा दर्ज किया है और उनको यहाँ से गिरफ़्तार किया गया है। गिरफ़्तार करने का एक तरीका है जो मुख्तलिफ़ केसेस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उसके SOPs कहे हैं कि आप पहले उसको प्रॉपर तरीके से बता दें, उसको सर्च वारंट दिखा दें, उसको पूरी लीगल चीज़ें दिखा के फिर आप उसको गिरफ़्तार कर सकते हैं। लेकिन उसकी बेटी ईमान मज़ारी के मुताबिक बग़ैर तलाशी के वो आए हैं और मर्द पुलिस ने उसको घसीटते हुए लेके गए हैं। शीरी मिज़ारी न सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा है बल्कि इंसानी हुकूक के हवाले से उसकी पहचान पूरी दुनिया में है और जितने भी ब्यूरोक्रेट्स और मुख्तलिफ मिलिट्रीज़ के ऑफिसर्स को वो मुख्तलिफ मौक़े पे इंसानी हुकूक के हवाले से लेक्चर्स भी देती हैं। हज़ारों उसके शागिर्द हैं और उसका इंसानी हुकूक के हवाले से बहुत मोतबर नाम है। जिन्होंने भी ये इक़दाम किया है ये हुकूमत के लिए शर्मिंदगी का बाइस बनेगा, इसकी नेकनामी में कोई इजाफ़ा नहीं होगा और इस तरह के इक़दामात अवाम में और इश्तियाल पैदा करेंगे। इसके जवाब में आज PTI के चेयरमैन जनाब इमरान ख़ान साहब ने एहतजाज की कॉल दी है। रात 8 बजे पूरे मुल्क में शीरी मिज़ारी की गिरफ़्तारी के लिए एहतजाज किया जाएगा और इस वक्त फवाद चौधरी और उसकी टीम ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उनकी गिरफ़्तारी के ख़िलाफ़ अपील भी जमा की है। तो ये सारी चीज़ें इस वक्त इंतशार की तरफ जा रही है और अगर आप देख लें तो ये जो इम्पोर्टेड हुकूमत जिन्होंने मुसल्लत की है वो ख़ुद भी परेशान हैं और उनके सहूलतकार और जो उनको लाने वाले हैं वो दोनों परेशान हैं और बहुत जल्द आप देखेंगे कि एक दूसरे पे इल्ज़ामात का सिलसिला शुरू हो जाएगा। आपने PDM और मुस्लिम लीग नून के कुछ रहनुमाओं के बयानात सुने होंगे जिन्होंने अदलिया पे कुल के तनकीद शुरू की और इस्टेब्लिशमेंट पे दबे लफ्ज़ों में तनकीद कर रहे हैं और इस हालात का और महंगाई का और डॉलर की ऊंची उड़ान का, स्टॉक एक्सचेंज के क्रैश होने का इल्ज़ाम वो आहिस्ता आहिस्ता अब इस्टेब्लिशमेंट पे इस तरह लगा रही है कि अगर इस्टेब्लिशमेंट ने हमें बिठाया है तो अब हमारी सपोर्ट करे ताकि हमें टाइम दे 1-1.5 साल का, ताकि हम इस हुकूमत को चला सकें। लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये जो हालात चल रहे हैं इसमें ये आगे चल के कोई हुकूमत ढंग की कर सकेंगे। इमरान ख़ान दिन ब दिन प्रेशर बढ़ा रहा है। कल मुल्तान जलसे में ऐलान न करने की एक वजह यह है कि बैकडोर राब्ते शुरू हैं और उनसे कहा जा रहा है कि आप हमें थोड़ा टाइम दें और हम फिर इलेक्शन का ऐलान करेंगे। लेकिन एक राय ये भी है कि शायद इमरान ख़ान को लॉलीपॉप दिया जा रहा है और उनको इस तरह बहला के तो लॉन्ग मार्च से रोकने की कोशिश की जा रही है।
اور عمران خان نے ان ساری چیزوں کی مخالفت کی اور انہوں نے انکار کر دیا. انہوں نے مذاکرات کے لیے ایک ہی شرط رکھی ہے کہ آپ الیکشن کا اعلان کر دیں تو میں لانگ مارچ روک لیتا ہوں. اور یہ 2 دن جو دیے ہوئے ہیں اس میں بھی یہی تھا کہ کچھ بیک ڈور رابطوں کی وجہ سے انہوں نے ذرا ٹائم دے دیا ہے. اب جب کہ یہ گرفتاریاں شروع ہو گئی ہیں اس کا مطلب ہے کہ حکومت کا ارادہ جنگ لڑنے کا ہے. اور یہ بڑی بدقسمتی ہوگی کہ سب سے بڑی پارٹی کو اگر آپ دیوار سے لگائیں گے تو پھر حالات خراب ہوں گے جس کا معیشت پہ بہت برا اثر پڑے گا. جو آلریڈی ہماری معیشت بیساکھیوں پہ کڑی ہوئی ہے اور کسی بھی وقت دڑام سے گرنے کا خدشہ ہے. انویسٹر گھبرائے ہوئے ہیں, کوئی سرمایہ دار سرمایہ نہیں لگا رہا. سیاسی بے یقینی اور بے چینی میں ملک کی معیشت خراب ہوتی ہے تو عام عوام کا نقصان ہوگا. یہ جو بڑے لوگ ہیں یہ تو ملک سے بھاگ جائیں گے, ان کی جائیدادیں باہر ہیں, ان کے اثاثے باہر ہیں, ان کو یہاں سے بھاگنا بڑا آسان ہے. مارا جائے گا میرا اور آپ جیسے عام لوگ. دوسری طرف آپ دیکھ لیں کہ سیاست کے ساتھ ساتھ صحافت پہ بھی گہرا تنگ کیا جا رہا ہے. ARY کے ارشد شریف کے خلاف ایک ایسے بندے نے حیدرآباد میں پرچہ کروایا ہے جو آپ سمجھ سکتے ہیں, جو سمجھنے والے ہیں جن کو پتہ ہے کہ ایسے لوگ پراکسیز ہوتے ہیں, مقتدر حلقوں کے یا اسٹیبلشمنٹ کے پراکسیز ہوتے ہیں جو سامنے نہیں آتے, اپنے مہرے آگے کر دیتے ہیں اور ان کے ذریعے صحافت کو دبانے کے لیے ایسے ہتھ کنڈے استعمال کیے جاتے ہیں اور پرچے درج کروائے جاتے ہیں. ارشد شریف شہیدوں کے گھر کا ایک بندہ جس نے ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ اور فوج اور پاکستان کی سلامتی اور مضبوطی کے لیے پروگرام کیے ہیں اور ہمیشہ دشمنوں کو کرارا جواب دیا ہے. اگر اس کو بھی آپ اپنا مخالف کریں گے, اس کا جرم صرف یہ ہے کہ اس نے سچ کہا ہے, اس کا جرم صرف یہ ہے کہ اس نے رجیم چینج میں کچھ چہرے بے نقاب کیے ہیں, اس کا جرم صرف یہ ہے کہ رجیم چینج کی جو مسنگ کڑیاں تھیں وہ اس نے ملائی ہیں اور عوام کے سامنے سچ لے کے آیا ہے. اس کے بعد اس پہ گہرا تنگ کیا جا رہا ہے. دوسری طرف آپ دیکھ لیں کہ سمیع ابراہیم پہ بھی FIR درج ہوئی ہے, معید پیرزادہ کو بھی دھمکیاں دی جا رہی ہیں, صابر شاکر ملک سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں, ان پہ میرے خیال میں ایک نامعلوم پابندی ہے کہ اگر آپ آ گئے تو آپ کے ساتھ بھی بہت برا ہوگا. تو یہ چیزیں معاشرے میں بڑی انتشار کا باعث بنے گی. آوازوں کو مت دبائیے گا, اپنے کرتوت ٹھیک کیجیے گا. آپ لوگ سوالات پوچھتے ہیں, یہ 90 کا دور نہیں ہے, یہ سوشل میڈیا کا دور ہے. آپ جتنا ایک مسئلے کو دبائیں گے یا چھپائیں گے وہ اتنی تیزی سے اوپر آتا ہے. اس سے بہتر ہے کہ جو سوالات عام لوگوں کے ذہن میں ہیں کہ اگر ملک کی معیشت بھی ٹھیک تھی, GDP بھی اچھا چل رہا تھا, روزگار کے مواقع بھی پیدا ہو گئے تھے, ایکسپورٹ بھی کم ہو گئی بڑھ گئی تھی اور امپورٹ کم ہو گئی تھی, ریمیٹنسز بھی زیادہ آ گئے تھے, تو رجیم چینج کی ضرورت کیا تھی؟ عمران خان کو نکالنے کی ضرورت کیا تھی؟ اور عمران خان کو آپ نے جس طریقے سے نکالا ہے تو وہ 10 گنا طاقتور ہو کے آپ کے سامنے کھڑا ہے جو آپ کے لیے مشکلات بھی پیدا کرے گا. اس سے بہتر ہے کہ ان سارے معاملات میں بہتر آپشن یہ ہے کہ ہم الیکشن کی طرف جائیں. الیکشن ہی واحد حل ہے جس سے یہ سارے مسائل حل ہوں گے, لوگوں کی ٹینشن دور ہوگی. جتنی جلدی آپ الیکشن اناؤنس کریں گے اتنا ہی معیشت کے لیے فائدہ ہے. اور اب تو دنوں کے حساب سے نہیں گھنٹوں کے حساب سے معیشت ڈوب رہی ہے. یہ نہ ہو کہ کل ہم بھی سری لنکا کے راستے پہ چل پڑیں جہاں اب کھانے کے لیے بھی کچھ نہیں مل رہا. تو خدا کے لیے ہوش کے ناخن لیں, الیکشن اناؤنس کیجئے گا, یہ ٹینشن ختم کیجئے گا. صحافت اور سیاست پہ دروازے بند مت کیجئے گا, جتنا آپ کریں گے اتنا ہی اس کا نقصان ہوگا. اللہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد, پاکستان فوج پائندہ باد. شکریہ.